अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप खुशहाल और आबाद होंगे। और अल्लाह पाक से दुआ है हम सबको खुशहाल और आबाद रखे, मुसीबतों, परेशानियों, गमों, बीमारियों से हम सबको महफूज रखे। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, आज का मेरा ब्लॉग बहुत ज़बरदस्त है। प्लीज़ एंड तक देखिएगा, बहुत ही इंफॉर्मेटिव इसमें मालूमात मैं आपको दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो व्यूअर्स, मैं आज कन्फर्मा स्टोर जा रही हूँ अपनी बेटी का मोबाइल ख़रीदने। तो इसमें हमें क्या प्रॉब्लम पेश आई वो आपसे शेयर करूंगी। तो व्यूअर्स, ये मोबाइल बहुत अच्छी कीमत पे लगा हुआ था। वैसे इसकी प्राइस बहुत हाई है, 900 यूरो का मोबाइल है। ऑफ़र में उन्होंने 600 यूरो का लगाया हुआ है। तो व्यूअर्स, हम ये मोबाइल जो है ना किस्तों पे बाय करना चाहते थे, क्योंकि आज तक हमने कभी किस्तों में चीज़ नहीं ख़रीदी, क्योंकि मेरे हस्बैंड इस चीज़ को बिल्कुल अनलाइक करते हैं। वो कहते हैं कि कमीशन लेते हैं, ऊपर जाती है, तो मैं भाई हराम समझता हूँ, ये काम मैंने नहीं करना। तो मैंने उनसे बोला आप ना अपना कार्ड दे, बैंक कार्ड, मैं अपने बैंक कार्ड से किस्तों पे ख़रीद लेती हूँ। तो कहते हैं ठीक है, ले लो जाके। तो व्यूअर्स, हमने फर्स्ट टाइम ये किस्तों पे चीज़ बाय कर रहे थे। हमने 20 ईयर हो गए हैं इधर रहते हुए, हमने आज तक किस्तों पे कोई चीज़ बाय नहीं की। तो व्यूअर्स, जो किस्तों पे चीज़ बाय करने के लिए हमें पहले कन्फर्मा का जो स्टोर है उसका हमें कार्ड बनवाना पड़ता है, जो मंथली नहीं, सालाना 15 यूरो देने पड़ते हैं। और जब आप कार्ड बनवाएंगे तब आपको एक दफ़ा पहले 15 यूरो देने पड़ेंगे। तो ये जब कार्ड एक बार बन जाता है ना, तो इसकी बड़ी सहूलत है। तो कभी भी हाई प्राइसेस की चीज़ें जब भी मतलब आती हैं, तो आप ख़रीद सकते हैं आसानी के साथ। आप किस्तों के ज़रिए जितनी भी आप आसानी से किस्त दे सकते हैं। तो व्यूअर, जैसे फिर हम स्टोर में एंटर हुए, तो मैं आपको पहले स्टोर के मतलब बता दूं, ये बहुत ही अच्छा स्टोर है। मैंने ज़्यादातर सामान इधर से ख़रीदा है। अपने बेडरूम का, अपनी बेटी के बेडरूम का, अपने ड्राइंग रूम, हर ज़्यादातर मैं यहाँ से ही बाई करती हूँ चीज़ें। तो व्यूअर, ये सोफ़ा मुझे बहुत पसंद आ रहा था, तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि अब मेरा सोफ़ा वो 15-16 साल हो गया, तो मैं तो उससे फेड अप हो रही हूँ, तो मुझे अब नया लेके दे। तो मैंने उनको ये दिखाया, ये मुझे बहुत पसंद है, इसका कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है, तो आप ज़रा चेक करें आपको कैसा लगता है। तो उन्होंने देखा, उन्हें भी पसंद आया। लेकिन वही बात है व्यूअर्स के, बहुत ही हाई प्राइस थे। देखिए कितनी ईज़ी है, आगे से भी टांगे वो उन्हें मतलब सीधी कर देता है, और पैक भी वो पीछे चली जाती है, और आप आराम से कमर सीधी करके लेट भी सकते हैं। तो इसकी प्राइसेस बहुत ही हाई थी। तो हमने फिर उसको ना आगे बाय बाय किया, और हम फिर आगे चले गए। तो व्यूअर्स, आप आगे जहाँ पे मोबाइल लगे हुए थे वहाँ हम पहुँचे, तो वहाँ हमने उस लड़के से बात की। तो उसने हमें बताया कि आप काउंटर पे चले जाएं, और जाकर आप आईडी कार्ड अपना दें, और अपना एक किराए का पेपर दें, और आपका बैंक कार्ड नंबर होना चाहिए, और आपकी बैंक की गिब होनी चाहिए जिस पर आपका सारा बैंक का ना वो सारा बायोडेटा होता है, और एक आपका अर्निंग पेपर होना चाहिए। तो व्यूअर्स, हम काउंटर पे आए, आकर हमने उसको सारा कुछ बताया। तो उसने कंप्यूटर में सारा बायोडाटा डाला, और उसने पूछा कि आप कितना कमाते हैं। तो मैंने उसको बता दिया कि हमारा मंथली इतना अकाउंट में आता है। तो उसने सब सारा कुछ डाल के मतलब कंप्यूटर को ओके किया। जब तो उसने कंप्यूटर हमें रिफ्यूज़ कर दिया, क्योंकि व्यूअर्स हमारे से जहाँ से गलती होगी, क्योंकि मेरे हस्बैंड तो इस टाइम जॉबलेस हैं, यानी वो रिटायरमेंट ट्रिप पे हैं, तो वो जॉब तो करते नहीं हैं। तो कंप्यूटर में तो आपको पता है, यहाँ पे हर चीज़ कंप्यूटर पर चढ़ी होती है, कौन कमा रहा है, कौन कितना मतलब बाय कर रहा है जो रिटायरमेंट है। तो व्यूअर्स, उसने कंप्यूटर में रिफ्यूज़ कर दिया। बाद में पता चला, तो फिर उसने कहा कि अर्निंग पेपर ले, वो सारे रिटायरमेंट पेपर लेके आओ। तो वो फिर हम लेके गए दोबारा। तो फिर उसने जब सारी चीज़ें कंप्यूटर में डाली, तो कंप्यूटर ने फिर रिफ्यूज़ कर दिया। उसने कहा कि आपने एक पहले पहले एक डिमांड को रिफ्यूज़ किया है पहले, तो वो अब दोबारा अब नहीं होगा। अब 3 महीने के बाद दोबारा आएंगे, तो फिर आपका कार्ड बनेगा, और फिर आप उस पे किस्तों पे चीज़ें ले सकते हैं। तो व्यूअर्स, बड़ा दिल अफसरदा हुआ। मेरी बेटी तो बड़ी मतलब दिल बर्दाश्त हुई। तो खैर फिर हमने क्या कर सकते थे। लेकिन व्यूअर्स, आप जो नए पाकिस्तानी आ रहे हैं उनके लिए ये ख़ास है कि जब भी आपने अगर कोई किस्तों पे चीज़ लेनी है, कोई आपने किसी भी स्टोर से आपने कोई कार्ड बनवाना है किस्तों पे चीज़ लेने के लिए, तो आपके लिए ये किराए का पेपर, आईडी कार्ड आपका होना चाहिए, बैंक कार्ड नंबर होना चाहिए, बैंक की गिब होनी चाहिए आपके पास, दूसरा आपका अर्निंग पेपर होना चाहिए। ये 4 चीज़ें आपके पास मस्ट होंगी, तभी आपका जो है ना ये कार्ड बनेगा, जिस पे फिर आप स्टोरों से अपनी किस्तों पे चीज़ खरीद सकते हैं। किस भी स्टोर पे जाके आप इस तरह बनवा सकते हैं, लेकिन ये 4 पेपर होना बहुत ज़रूरी है।
تو یہ آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو چیز ہے، اس کا خیال رکھیں، اور جب بھی آپ بنوانا چاہیں تو یہ چیزیں 4 لے کے ضرور جائیں پیپر کی۔ تو بس پھر ہم آج سے پھر نکل آئے، ہم تو بڑے دل افسردہ ہوئے، لیکن میرے ہسبینڈ کو جب پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ یہ قسطوں پہ ملے گا یا فل قیمت پہ بھی لے سکتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں، فل قیمت پہ بھی لے سکتے ہیں، کیونکہ میں چاہ رہی تھی چلو سارے پیسے نہ دیں، ایک کٹھا 600 کوئی تھوڑی سی بچت کر لوں۔ تو میرے ہسبینڈ ناراض ہوئے، کہتے جب چیز لینی ہے تو پھر اس میں کیا مسئلہ ہے؟ تو پھر میرے ہسبینڈ ہم دوبارہ پھر آئے، پھر ہم نے آ کے فل قیمت پہ موبائل خریدا، اور میری بیٹی بہت خوش ہوئی اور اس نے بار بار پاپا کو تھینک یو بولا۔ تو ہم نے پھر انہوں نے ہمیں بولا کہ آپ یہ موبائل ہمارے پاس یہاں موجود نہیں ہے، کمپنی کو ہم نے کمانڈ بھیج دی ہے، تو وہ 4 ویک کے اندر اندر آپ کو یہ موبائل بھیج دیں گے۔ تو پھر ہم نے پیمنٹ ادا کی، اور یہ بھی بس آپ کو ہارٹ سے نظر آ رہا ہے نا، یہ ٹیبل پر رکھنے کے لیے، یعنی کہ کوئی گرم ڈش وغیرہ آپ نے رکھنی ہو، پلیٹ رکھنی ہو، تو آپ اس کے نیچے ایک کنٹینر کے طور پہ رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ مجھے بہت پسند آیا، تو یہ میں نے 2 خریدے، لیکن اس کو علیحدہ ہم نے پیمنٹ کرنی تھی، کیونکہ وہ اس کی پرچی علیحدہ بننی تھی۔ تو ہم نے پیمنٹ کی اور ہم لے کے باہر آ گئے۔ تو دیکھا ویورز، آپ کو پتہ چلا کیسے کارڈ بنوانا ہے؟ تو 20 سالوں میں ہمیں نہیں پتہ چلا، تو آپ کو آتے کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ تو ویورز، ہم بھی اس راستے میں نہیں پڑھ رہے تھے، نہ ہم کبھی آئے، نہ کیونکہ میرے ہسبینڈ چیزوں کو بالکل ان لائک کرتے تھے کہ کمیشن وغیرہ حرام ہوتا ہے، تو ہاں ہم نے کبھی اس طرف توجہ دی۔ تو یہ فرسٹ ٹائم میں نے ان سے زور ڈالا، تو ہم ادھر آئے تو ہمیں پتہ چلا۔ تو میں نے مطلب سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، تاکہ آنے والے نئے پاکستانی اردو بولنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو یہ مسئلہ پریشانی نہ ہو، کم سے کم جو کو ہمیں اٹھانی پڑی۔ تو ویورز، میری بیٹی پینفلی سے انتظار کر رہی تھی کہ میسیج آئے موبائل کا اور میں موبائل لینے جاؤں۔ 1 اکتوبر کو وہ صبح صبح تیار ہو رہی تھی یونی جانے کے لیے، تو اس نے موبائل دیکھا، تو اس میں میسیج آیا کہ آپ کا موبائل آ گیا۔ تو وہ اس نے کہا ماما میں یونی نہیں جا رہی، میں نے موبائل لینے جانا، یہ مجھے موبائل بہت تنگ کر رہا ہے۔ تو ہم نے پھر فوراً تیاری کی، اور پھر اس کے پاپا ہمیں لے کے آئے۔ تو پھر ہم یہ اسٹور جو ہے نا کنفرما کے بیک سائڈ پہ، جہاں پہ کمانڈ آتی ہے، اس سائڈ پہ ہم بیک پہ آئے۔ تو یہ دیکھیں، یہ آدمی بھی جا رہا ہے اپنی کمانڈ لینے کے لیے۔ تو میری بیٹی اندر گئی، تو میں بھی سوچ رہی تھی میں اندر جاؤں کہ نہ جاؤں، پھر میں نے سوچا نہیں میں جاتی ہوں اندر، جا کے دکھاؤں، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ اندر کا ماحول کیسا ہے۔ تو ورز ادھر بھی وہی چیزیں پڑی تھی جو لوگوں نے ڈیمانڈ کر کے منگوائی ہوئی تھی، تو وہ پڑی تھی جیسے وہ پھر لوگ آتے تھے دیتے تھے۔ انہوں نے پھر وردہ سے وہ پیپر لیے میری بیٹی سے، تو انہوں نے کہا آپ باہر ویٹ کریں۔ تو پھر ہم باہر ویٹ کیا، تو تھوڑی دیر بعد ہی وہ اب مسیو آیا، یعنی کہ وہ آدمی آیا، اور اس نے ہمیں موبائل دیا۔ تو موبائل لے کر ہم گھر آئے، تو میری بیٹی بہت ایکسائٹڈ ہو رہی تھی۔ تو اتنے میں میرا بیٹا بھی لیسے سے آ گیا، اس نے کہا ماما میں اس کو پیکنگ کھولوں، کیونکہ اسے پیکنگ کھولنے کا بڑا شوق ہے۔ تو میں نے اپنے بیٹے سے بولا نہیں، یہ بہنا کا موبائل ہے، بہنا ہی کھولے۔ تو پھر یہ موبائل میں نے اپنی بیٹی کو گفٹ کیا ہے اس کی برتھ ڈے کے لیے، اس کی اگلے منتھ کو برتھ ڈے ہے 7 نومبر کو۔ تو میں نے کہا کہ چلے اب اچھے آفر میں لگا ہوا ہے، تو یہ میں اس کو لے کے دیتی ہوں۔ تو اس کے پاپا نے بولا جب گفٹ لے کے دینا تو زیادہ تھوڑے پیسے قسطوں کے چکروں میں پڑنے سے بہتر ہے فل پرائز پہ ہی ہم لے لیتے ہیں۔ تم دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت، کتنا پیارا موبائل ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک اس موبائل کو استعمال کرنا نصیب فرمائے میری بیٹی کو، اللہ تعالیٰ ہر نظر بد سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب والدین کو اس قابل رکھے کہ ہم اپنے بچوں کی جائز خواہشات اور ضروریات پوری کر سکیں، اور ہمارے بچے بھی ہمارے فرما بردار ہوں، خدمت گزار ہوں، آمین ثم آمین۔ تو ویورز، آپ کو یہ میرا گفٹ جو ہے میں نے اپنی بیٹی کے لیے لیا کیسا لگا، پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کی کمنٹ سے ہی تو مجھے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں، نئے آنے والے ویورز، اور پرانے صرف لائک کریں۔ انشاءاللہ پھر ملوں گی ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔